बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन। आज एक मरतबा फिर आप सबके सामने हाज़िर हूँ और मेरा आज का टॉपिक प्रीएम्पशन शुफ़ा के मुतालिक है कि हक़ शुफ़ा क्या होता है और हक़ शुफ़ा को आप किस तरीके से हासिल करने के लिए कौन कौन से इक़दामात ज़रूरी होते हैं, और अगर वो इक़दामात पर वक्त न किए जाएँ तो फिर उसका नतीजा जो है वो आपकी नाकामी की सूरत में सामने आता है। वैसे तो प्रीएम्पशन जो है उसको तीन कैटेगरीज उसकी बनाई गई और कानून के अंदर तीन कैटेगरीज थी जो प्रीएम्पशन एक्ट है उसमें, जिसमें शाफी शरीक, शाफी खलीद और शाफी जार। एक जो शरीक होगा उस प्रॉपर्टी के अंदर वो शुफा कर सकता है जिसको हम कोशरर कहते हैं। एक जिसकी मुल्हिका प्रॉपर्टी है, एडजेसेंट प्रॉपर्टी है, वो शुफा कर सकता है। और तीसरा वो कि जिसका कोई हक़ आसाइश किसी के साथ साझा, कोई रास्ता, वाटर चैनल या और कोई ऐसा कोई अगर हवा का हक, रोशनी का हक या ऐसा अगर होता था तो वो करता था। अब दो उसकी जो इकसाम है वो रह गई, जिसमें आपका एक शरीक खाता होना और एक मुल्हिका होना। तीसरा जो है वो तो ऑलरेडी ख़त्म ही तकरीबन हो गया, बल्कि बिल्कुल ही वो ख़त्म हो गया। अब ये दो ही है। वैसे तो शुफा के दावे कामयाब भी बहुत कम होते हैं, लेकिन क्योंकि कानून मौजूद है और हर रोज़ लोग राब्ता करके मशवरा करते हैं, तो आज मेरे एक बहुत प्यारे दोस्त हैं, उनका मुझे कनाडा से फ़ोन आया, उनसे मेरी डिस्कस हुई तो वो इसी तरीके से कोई मशवरा लेना चाहते थे। तो साथ ही उन्होंने मुझे कहा कि आप इस पॉइंट के ऊपर कोई क्यों नहीं करते कि लोगों के लिए, ताकि एक मैसेज कन्वे हो जाए और लोगों के पास एक परमानेंट एक आपके ज़हन के अंदर जो एक लॉ में जो प्रोविजंस हैं वो जो हैं वो आप उनको अपने एक वी लॉग के ज़रिए जो है वो सामने लेके हैं। तो मैंने कहा ये बहुत अच्छी बात है, इंशाल्लाह मैं आज ही मैं ज़रूर ऑफिस से फारिग होकर करूँगा वी लॉग इसके ऊपर। तो अब उसमें गुजारिश ये है कि एक तो शुफा का राइट आपका तब शुरू होता है कि जब कोई बंदा प्रॉपर्टी सेल करता है और उस प्रॉपर्टी के आप अगर मुल्हिका प्रॉपर्टी के मालिक हैं या उस प्रॉपर्टी के अंदर अगर आप को शेयर है उस खेवट के अंदर, तो फिर आप शुफा दायर कर सकते हैं। लेकिन वो रजिस्ट्री या इंतकाल के मंजूर होने की तारीख से शुरू होता है और उसकी मियाद है 120 दिन, 4 महीने। अब 4 महीनों का मतलब ये नहीं कि आप 1 महीना और 18 दिन इंतज़ार करते रहें और आखिरी 2 दिनों में जाके तो आप कहें हम शुफा कर लेंगे। वो डेफिनेटली आपका शुफा इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि आपका जो शुफा है उसके लिए 3 बेसिक तलबात हैं जिनको लीगल तलब कहा जाता है, जिनमें तलब मवासबत, तलब अशहाद और तलब खसूमत है। अब तलब मवासबत क्या है? तलब मवासबत ये है कि फॉर एग्जांपल मैं अपने ऑफिस में बैठा हुआ हूँ, यहाँ पे अपने घर बैठा हुआ हूँ, अपनी बैठक पे बैठा हुआ हूँ, किसी भी जगह पे मैं बैठा हुआ हूँ या मैं बाजार में हूँ, तो मुझे एक बंदा आके मिलता है, मुझे कहता है कि फ़लाँ प्रॉपर्टी सेल हो गई है। तो मैं फौरी तौर पे बग़ैर किसी सोचे समझे, बग़ैर किसी से मशवरा किए फौरी तौर पे मुझे ऐलान करना होगा। ये प्रॉम्प्ट डिमांड ऑफ प्रीएम्पशन लॉ है कि ये प्रॉपर्टी जो है ये इसकी मुझे अशद ज़रूरत है और मैं इस पर शुफा दायर करूँगा। इससे पहले मुझे इसका इल्म नहीं था, ठीक है। वो ये इस पर बुनियादी शर्त है कि पहले आपको उसका इल्म ना हो और आपने ये ऐलान करना है। अब वो ऐलान करने के बाद दूसरी उसकी जो स्टेज है वो है तलब अशहाद। तलब अशहाद से मुराद ये है कि आप बाकायदा तौर पे नोटिस के ज़रिए, और वो नोटिस आपका बजरिया डाक जो प्रोसेस है उससे जाना चाहिए और वो नोटिस एग्जीक्यूट होना चाहिए, रिसीव होना चाहिए उस बंदे को कि जिसने प्रॉपर्टी परचेज की। क्योंकि अब जिसने फ़रोख्त की वो तो बीच में हट गया, अब तो वो आ गया कि जिसने प्रॉपर्टी परचेज की, तो उसे कहते हैं तलब अशहाद। उसका बाकायदा तौर पे एक नोटिस होता है, वकील के ज़रिए नोटिस होता है, दो उस पर बालिग गवाह जो हैं वो उसके ऊपर उनके नाम, पता, वल्दियत वगैरह सारा होता है और नोटिस भेजने वाले के दस्तखत या उसका अंगूठा या वो सारा कुछ उस पर होता है, तो वो नोटिस भेजा जाता है। अब वो नोटिस वकील साहब के ज़रिए जाता है, वो नोटिस वकील साहब लिखवाते हैं, उस बंदे की इन्फॉर्मेशन पे लिखवाते हैं। उस नोटिस को भेजने के लिए ये ज़रूरी है कि वो 14 दिन का उसका टाइम है, 14 दिन के अंदर वो नोटिस जाना चाहिए। तलब मवासबत से आपके ऐलान करने से 14 दिन के अंदर, ये नहीं कि आज एक प्रॉपर्टी सेल हुई, 10 दिन के बाद आपने ऐलान कर दिया और आप इंतजार में लगे कि 120 दिन है मैं कर लूँगा, 2 महीने के बाद जाके, महीने के बाद जाके, इवन 15-16 दिन के बाद भी जाके अगर आप वो तलब अशहाद का नोटिस अगर भेजेंगे तो आपका वो राइट जो है वो ख़त्म हो जाएगा।
وہ آپ کا رائٹ ویو ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا، آپ کا شفے کا کوئی رائٹ پیچھے نہیں رہے گا. اس لیے 14 دن کے اندر وہ بھیجنا ضروری ہے. اب وہ نوٹس چلا گیا، اس کی رسید، اس کی ایکنالجمنٹ وہ آپ نے سنبھال کے رکھنی ہے. اور اس کی تیسری پھر جو سٹیج ہے وہ ہے طلب خصومت، جس کو کہتے ہیں کہ فائلنگ آف سوٹ. کہ آپ نے پھر جو کنسرن کورٹ ہے، جس کورٹ کی جورسڈکشن میں وہ پراپرٹی آتی ہے، وہاں پہ آپ نے اس کا پریمپشن سوٹ فائل کرنا ہے. اس کے ساتھ وہ نوٹس کی کاپی بھی ساتھ لگنی ہے، اس کے ساتھ وہ رسید، رجسٹرڈ اے ڈی، جو ایک آپ کو ایکنالجمنٹ ڈیو جو واپس آتا ہے، وہ ساری چیزیں ساتھ لگنی ہیں. جو میوٹیشن یا رجسٹری ہوئی اس کی کاپی ساتھ لگنی ہے. آپ کی اپنی ملکیت کا کوئی فرد آپ ساتھ لگائیں گے تو وکیل صاحب وہ دعویٰ تیار کریں گے تو وہ دعویٰ آپ کا دائر ہوگا. اب اس سے اگلی جو سٹیج ہے وہ ہے اس میں کہ جس دن آپ دعویٰ دائر کرتے ہیں اس سے 30 دن کا قانون کے اندر ٹائم ہے. 30 دن سے مراد مہینہ نہیں، مہینہ 29 دن کا بھی ہو سکتا ہے، مہینہ 30 دن کا بھی ہو سکتا ہے، مہینہ 31 دن کا بھی ہو سکتا ہے. ہمارے انگلش مہینوں کی اسی طریقے سے ہے. وہ 30 دن کا ٹائم ہے، ایک مہینے کا ٹائم نہیں ہے، 30 دن کا ٹائم ہے. 30 دن سے مراد یہ ہے کہ جس دن آپ نے دعویٰ دائر کیا اس سے 30ویں دن کے اندر اندر آپ نے زر سوئم جمع کروانا ہے عدالت میں. عدالت میں آپ نے اپلیکیشن دینی ہے کہ ہم زر سوم جمع کروانا چاہتے ہیں. عدالت آپ کو اجازت دے گی. متعلقہ جو اکاؤنٹ ہے اس ہیڈ آف اکاؤنٹ میں آپ نے وہ پیسے جمع کروانے اور وہ انہیں زر سوم. زر سوم میں یہ ہے کہ اگر 100 روپے کی چیز بکی ہے تو اس کا تیسرا حصہ جو ہے وہ آپ نے جمع کروانا ہے. 1 روپیہ بھی اگر اس سے کم ہوگا تیسرے حصے سے تو وہ آپ کا رائٹ جو ہے وہ ڈسٹرب ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا. اسی طرح 30 سے ایک دن بھی اگر اوپر اگر ہوگا تو وہ آپ کا رائٹ ختم ہو جائے گا. تو یہ سارا ایک پروسیجر ہے پریمپشن سوٹ کے متعلق، شفا کے دعویٰ کے متعلق. پھر اس میں طلب معاصمت جو ہے، سب سے پہلے جو آپ نے طلب جو کی اس میں 2 گواہ جو ہیں مجلس سے ہونی چاہیے. ایک وہ کہ جس نے آ کے آپ کو انفارم کیا، ایک گواہ وہ کہ جو آپ کے پاس وہاں پہ موجود ہو. بے شک آپ کی فیملی کا کوئی ممبر ہو جائے تو کم از کم ان 2 کا ہونا اس لیے ضروری ہے کہ ایک بتانے والا کہ میں نے آ کے بتایا، آپ نے آگے سے یہ اعلان کیا، اور ایک وہ جو آپ کے پاس دوسرا موجودہ جو وہ یہ شہادت دے گا کہ میری موجودگی میں فلاں تاریخ کو، فلاں مہینے میں، فلاں سال میں، فلاں جگہ پہ یہ فلاں بندے نے آ کے انفارمیشن دی اور فلاں بندے نے یہ اعلان کیا. تو پھر آپ کی یہ طلبات پوری ہوں گی اور اس کے بعد پھر کورٹ پروسیس ہوگا، وہاں پہ ایویڈنس وغیرہ ہوگی، سارا کچھ ہوگا. ڈاکیے کی شہادت ہوتی ہے، آپ کا جو ڈیلیور جا کے کرتا ہے اس کی شہادت ہوتی ہے، پوسٹ مین جس نے وہ بک کی رجسٹری اس کی ایویڈنس ہوتی ہے، آپ کے ان دونوں طلب اشہاد کے گواہوں کی شہادت ہوتی ہے، وہ طلب معاصمت کو بھی ثابت کرنا پڑتا ہے. تو یہ سارا اس کا ایک پروسیس ہے. تو انشاءاللہ اسی طریقے سے میں اپنے مزید جو مختلف میرے مائنڈ کے اندر جو چیزیں ہیں، جو میرے تجربے میں جو چیزیں آئیں یا جو میں نے دیکھا وہ میں انشاءاللہ آپ سے شیئر کرتا رہوں گا. اکثر میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں مختلف عوامی مسائل بھی اجاگر کرتا رہوں اور ساتھ ساتھ انشاءاللہ جو لیگل ایشوز ہیں ان کے اوپر میں ڈسکشن کرتا رہوں گا. اللہ تبارک و تعالیٰ میں میرا آپ سب کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ